چلو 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 جمعیت کے نعرے لگاتے چلو، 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 نغمۂ حق اٹھو گنگناتے چلو، صحراؤں میں گل اگاتے چلو، سوئے ہوں کو جگاتے چلو، سوئے ہوں کو جگاتے چلو، جمعیت کے نعرے لگاتے چلو، جمعیت کے نعرے لگاتے چلو۔ غریب کی جمعیت، غریب کی جمعیت، کسان کی جمعیت، کمزور کی جمعیت، جو پیغام اور جو مشن ہمارا قائد لے کر اٹھا تھا، جمعیت علماء اسلام کے کارکنان کو لے کر رب کعبہ کی قسم ملک پاکستان کے اندر ہر سطح پر اصلاح کر کے دم لیں گے اور اس یہود نواز حکومت کو ذرہ برابر بھی اس بات کی اجازت نہیں دیں گے کہ وہ یہودیت، نصرانیت اور قادیانیت پر ہاتھ رکھ کر ملک پاکستان کے اندر غلط راستے پر چل کر غلط قانون سازی کر کے ملک کو غلط راستے پر چلائے گا۔ جمعیت علماء اسلام اور جمعیت علماء اسلام کے کارکنان انشاءاللہ العزیز قائد جمعیت کے پہلے بھی ساتھ تھے اور آج بھی دلیر ہمارا ہے، ہمارا ہے مولانا زندہ باد، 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 مولانا زندہ باد۔ مولانا تیرے بغض میں کتنے بڑے کردار بکے، غیروں کے ہاتھوں میں اپنے حق کے علم بردار بکے، سلیکٹڈ کے چمچے بنے ان کے لیے اچھے بنے، ایک بار نہیں ہر بار بکے، دستاروں پہ دستار بکے، مشکل ان کا گزارا ہے، قائد دلیر ہمارا ہے، ہمارا ہے مولانا زندہ باد، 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 مولانا زندہ باد۔ جمعیت کے جیالے ہیں، اس دیس کے رکھوالے ہیں، اسلام کے محافظ ہیں، حق دین کے رکھوالے ہیں، بلند ہمارے حوصلے، رواں دواں ہے قافلے، وہ ساتھ ہمارا دیتے ہیں۔ اس عمران خان نیازی کے جب یہ دھرنا تھا اور اس کے جلوس تھے اور اس کے جلسے تھے تو آپ کو وہ نعرے لگاتا تھا داندلی کے خلاف، اور وہ 4 حلقوں کی بات کرتا تھا اور کہتا تھا کہ میرے 4 حلقے کھولے جائیں تو میں تب اس احتجاج کو ختم کروں گا۔ اور پھر آپ کو یاد ہوگا کہ اسمبلی میں کھڑے ہو کے مولانا فضل الرحمان نے اس وقت جمہوریت کا ساتھ دیا تھا، اس اسمبلی کا ساتھ دیا تھا، اس قوم کی بنی ہوئی اسمبلی کا ساتھ دیا تھا۔ کیا وہ ساتھ دیا تھا کہ نہیں دیا تھا؟ اس وقت مولانا صاحب نے قوم سے کیا تقاریر کی تھی، قوم کو کیا کہا تھا، اس کے بارے میں تمام انکشافات مولانا فضل الرحمان صاحب نے کی۔ پھر آپ نے کہا تھا کہ اگر 100 لوگ بھی مجھے کہہ دیں گے کہ گو نوازی گو تو میں یہ حکومت چھوڑ کے چلا جاؤں گا۔ کیا آج پوری عوام اس کو گو عمران گو نیازی گو؟ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں
इस तब्दीली का मकसद उसका ये था कि मैं पाकिस्तान को एक इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान से सोशलिस्ट मुल्क कैसे बना सकता हूँ, ये उसकी तब्दीली का असल मकसद था। क्या उसने पाकिस्तान में क्या बेहयाई फैलाई कि नहीं फैलाई? आज आप हमें बताओ, आपसे मैं सवाल करता हूँ कि आज ये सब महंगाई हुई है, तो फिर उसके नारे के मुताबिक क्या ये वजीर आजम और उसकी काबीना और उसकी हुकूमत क्या चोर है कि नहीं है? चोर मीडिया को अपनी हिदायत से चलाने की उसकी कोशिश है कि हम मीडिया को कंट्रोल करके अपने मर्जी से मीडिया को चलाएंगे। इंशाअल्लाह जमीयत उलमा इस्लाम के होते हुए आप इस मीडिया को उस पे कदगन नहीं लगा सकते असम्बली से। क्या उसने ये नहीं कहा था कि अगर मैं IMF के पास जाऊं, अगर मैं कचकोल उठाऊं और अगर मैं कर्ज मांगूं, क्या एहतजाजी जुलूस जो उसने 126 दिन का धरना इस्लामाबाद में दिया था, क्या आज उस इस्लामाबाद में किसी और को एहतजाज करने का हक नहीं है? पुरअमन एहतजाज करने का हक नहीं है क्या? अगर उनको हक है तो फिर आज किस बुनियाद पर आप तहरीक लब्बैक को रोक रहे हैं? उसको एहतजाज का हक क्यों नहीं दे रहे? आज आप बताएं कि पूरी कौम उसको कह रही है कि खुदा के लिए हमारे सर से हट जाओ और हमें जीना दो, हमें जीने दो। क्या ये नारा लग रहा है कि नहीं लग रहा? आज वो टस से मस हो रहा है, आज उसको कोई अंदाजा हो रहा है, आज उसको कोई शर्म महसूस हो रही है। ढीठपन की इंतहा है। इस शख्स ने पहले दिन से लोगों को धोखे में रखा, पहले दिन से झूठ बोला और पाकिस्तान के अवाम का वोट उसने चोरी किया और उस दानली ज़दा चोरी शुदा इंतखाबात के नतीजे में वो बरसरे इक़्तिदार आया और उसने अवाम से उस वक्त भी नारे लगाए थे कि मैं 50 लाख घर दूंगा, मैं 1 करोड़ नौकरियां दूंगा। और उसने ये भी कहा था कि अगर पाकिस्तान में महंगाई होगी, अगर पाकिस्तान में तेल महंगा होगा, अगर पाकिस्तान में आटा महंगा होगा, अगर पाकिस्तान में चीनी महंगी होगी, तो उसका मकसद क्या होगा? उसका मकसद ये होगा कि फिर हुक्मरान चोर होंगे। कहा था कि नहीं कहा था? जमहूरियत को सबतोच करने की कोशिश उसने की और जब उसने बेहतर जमहूरियत का नारा लगाया था, याद है आपको? बेहतर जमहूरियत का नारा लगाया था क्योंकि जमहूरी हुकूमत तो मौजूद थी और उसके खिलाफ उसने बेहतर जमहूरियत का नारा लगाया था। लेकिन बेहतर जमहूरियत का उसका मतलब जमहूरियत के इदारे को सबोताज करना था। आपको याद होगा कि उस वक्त उसने असम्बली पे हमला किया था, उसने PTV पे हमला किया था, उसने सहाफ़ी बिरादरी पे हमला किया था, उसने जियो के दफातर पे हमला किया था, मुख्तलिफ TV चैनल्स पर उसने हल्ला बोला था, पुलिस पे हल्ला बोला था। वो उसको जवाब देता था कि मैं एक बेहतर जमहूरियत लाना चाहता हूँ। लेकिन आपको याद होगा कि उस बेहतर जमहूरियत का नतीजा क्या निकला कि एक बहुत बड़ी मुल्क में तारीख साज धांधली कराई। क्या उसने मीडिया की आज़ादी की बात की थी कि नहीं की थी? हुकूमत से पहले उसने मीडिया की आज़ादी की बात की थी कि नहीं की थी? मीडिया की आज़ादी की बात की थी उसने। आज मुझे बताओ कि पाकिस्तान में क्या मीडिया आज़ाद है? आज लोग बेरोजगार हैं कि नहीं है? आप मुझे बताएं कि आज पाकिस्तान में उसने कितने इलाके ज़मीन बोस किए, लोगों के घर में जो चार दीवारी में जो शर्म और जो इज्जत महफूज थी, आज उसको सरेआम निकाला कि नहीं किया? घर गिराए कि नहीं गिराए? और उसने देने क्या थे? उसने घर देने थे, छत मुहैया करनी थी, 50 लाख घर देने थे, लेकिन उसके बदले उसने लोगों के सर से छत हटा दी। और आज 2 करोड़ से ज्यादा लोग गुर्बत की लकीर के नीचे है।
غربت کے لکیر کے نیچے زندگی بسر کر رہے ہیں. آپ مجھے بتائیں کہ اس نے نعرہ لگایا تھا کہ نہیں لگایا تھا کہ میرے ملک میں غریب ختم ہو جائے گا؟ انہوں نے ان کے وزراء نے کہا تھا کہ نہیں کہا تھا کہ ریڑی والے بھی ٹیکس دیں گے؟ کہا تھا کہ نہیں کہا تھا؟ امن کا گہوارہ ہے، قائد دلیر ہمارا ہے، مولانا زندہ باد، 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 مولانا زندہ باد.